ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਣਾ। ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਵੀ ਤਾਂ ਦੇਵਾਂ। ਉਧਾਰ ਤਾਂ ਦਵਾਂਗਾ ਜੋ ਨਹੀਂ ਅਬ ਯਾ ਛੇੜਨਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਯਾ ਛੋੜਨਾ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਜਬਰਾਇਲ ਆ ਗਿਆ ਮਸਕੀਨ ਦੀ ਸੂਰਤ, ਤੂੰ ਨੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿਉਂ ਭੇਜਾ ਜਦਕਿ ਖੁਸ਼ਕ ਪੱਤਾ ਵੀ ਤੇਰੀ ਹਿਕਮਤ ਔਰ ਹੁਕਮ ਦੇ ਬਗੈਰ ਹਰਕਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤੂੰ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿਉਂ ਆਇਆ? ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਹੱਲੇ ਨਾਲ। ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਹੈ? ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਉਲਮਾ ਮੁਤਫਿਕ ਹੈ, ਇਸਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੀਕਾਇਲ। ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਇਸਕਾ ਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ? ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਇਸਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਰਿਜ਼ਕ ਕਾ ਪੈਮਾਨਾ ਹੈ, 18,000 ਆਲਮੀਨ ਮੇਂ ਰਿਜ਼ਕ ਤਕਸੀਮ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਯਹਾਂ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ? ਖਾਲਿਕ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਿਬਰੀਆਈ ਕੀ ਤੁਹਾਈ ਸੇ ਯਹੀ ਤੋ ਸਮਝਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਜੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਅਲੀ ਸੇ ਨਾ ਮੰਗੋ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਮੇਂ ਮੰਜ਼ਰ ਤੋ ਦੇਖ, ਓਏ ਜੋ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕੋ ਬਾਂਟਤਾ ਹੈ ਵੋ ਪਹਿਲੇ ਅਲੀ ਸੇ ਮੰਗਤਾ। ਅਮ ਵਿਚਾਰਾ ਨੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਵੀ
बहुत बड़ी बात करके जा रहे हैं, हमने हम जो लोग हैं हम लोगों से गलती क्या हुई, हम शियों ने मौला अली को शिया बन के समझा, हम अहले सुन्नत ने मौला अली को अहले सुन्नत बन के समझा, हम दोनों फैमिलीज ने ये नहीं समझा कि अली मजहबी सोचों में समाने वाला बादशाह नहीं है। अली अलैहि सलाम को जो कोई समझ के जैसे आए, अली के नाम से खाली नहीं, बा खुदा नहीं, कोई आलिम समझ के आया तो अली ने उसे इल्मी दलील से जवाब, कोई करीम समझ के आया तो अली ने उसकी आगोश भर, कोई जज समझ के आया, मैंने पिछले साल पूरी की मजलिस, पिछले साल की पूरी मजलिस मैंने 20 रमजान मुबारक को पढ़ी थी, मजमा कदरे कम था लेकिन मैंने उसमें डिटेल से बताया था कि अली सिर्फ शियों के इमाम नहीं है, अली आलिम भी सबसे बड़े, अली फिलोसफर भी सबसे बड़े, अली इंजीनियर भी सबसे बड़े, अली साइंटिस्ट भी सबसे बड़े, अली जज भी सबसे बड़े, अली करीम भी सबसे बड़े, अली सखी भी सबसे बड़े, अली हकीम भी सबसे बड़े, अली जंगजू भी सबसे मोतबर, अली भाई भी सबसे अच्छे, अली दोस्त भी सबसे अच्छे, अली के दर पे जो आया अपना आया बेगाना आया, अली की जिंदगी में आया मेरे मौला के जाने के बाद आया, अली के रोजे पे गया, जिसने दुनिया में किसी कोने पे खड़े होके कहीं से भी अली को आवाज दी, जिसने अली से सवाल किया, आजमा के देख लीजिएगा मुर्तजा भाई आखिरी सफ तक ये पूरी चार दीवारी अगर हाथों की मछलियों से भरी हो तो इस्लामाबाद से कमाली आने का मजा, वरना बेफायदा खुदा की कसम सारा सफर मौलाना बिलाल काजमी है तो आसमान का मत मिश्रे यहां तक कह दिए, फरमाते याद रखो जमाना और जमाना याद रखो, सवालियों की सदा तक असीर हो जाए अली न दे तो समाना फकीर हो जाए। अरे जिस हाथ में मौला की मिल्कियत है मुझे बाहर बैठे मिल के बोलो नारा
कल तक मौला अली की जात से लड़ रहे थे, आज मौला अली के फजाइल से, कल अली की जात छावी थी, आज अली के कमालात छा गए। वरना खुदा की कसम उठाकर कह रहा हूं, ये जो आज दुनिया अली अली कर रही है ये खुदा का मौजजा है। पैसों के लालच में झूठी तारीख लिखने वाले मुअर्रख अली के खिलाफ, खजानों के संदूक अली के खिलाफ इस्तेमाल किए गए। क्या ये थोड़ा दुख ना दे कोई बंदा दाद खुदा की कसम, कोई ये तो समझेगा। और मेरे शिया सुन्नी भाइयों, क्या ये थोड़ा दुख है कि अली जैसी शख्सियत को 70 साल तक मिंबरों से गालियां दी जाती रही, अली जैसी शख्सियत को 70 साल तक मिंबरों से, मस्जिदों के मिंबरों से गालियां। आप जानते हैं 70 साल में कितनी नस्लें जवान हो जाती हैं। 5 साल का जो बच्चा मजमे में बैठा था वो अली के खिलाफ झूठ सुनते सुनते 70 साल का बूढ़ा हो गया। तुमने कोई हद नहीं छोड़ी अली के खिलाफ दुश्मनी। तुमने आधी आधी रातों को सहराओं में जाते हुए काफलों पे किराए के डाकू भेज के डाके मरवाए, और डाका मारने वालों ने बेचारे मुसाफिरों का माल लूटते हुए बताया कि हम अली के लोग हैं, हमें अली ने भेजा है। मैं डाकू हूं, मेरा नाम अली है। किसी और जगह पे डाका मरवाया, जी हम अली के लोग। वो कारवान मुसाफिरों के लूट लूट कर आते थे हुकूमत वक्त के पास, जिन्होंने लूटे होते थे उनके पास लूट के आते थे। किसने लूटा? जी वो अली के लोगों ने लूटा। कितना लूटे? 2,000 दिरहम, 5-10,000 दिरहम लूट के ले गए हमारा। अच्छा ये पकड़ो अपना 10,000 दिरहम, लेकिन कोशिश करना बनी से बच के रहे। कौन करेगा ये बातें? अगर हर बंदा ही दाद के पीछे लग पड़ा तो ये बातें कौन करेगा? जो असल हकायक है उन पे मजमा नहीं बोलता, कैसे अगली जनरेशन कैसे समझेगी? इससे बड़ा प्लेटफॉर्म भी तो आपकी कौम के पास नहीं है। हम क्या करेंगे? अली से बच के रहना। इन तमाम तासुब ज्यादा चीजों का नतीजा ये निकला कि जिस वक्त मेरे मौला की शहादत की खबर पहुंची तो सुनने वालों ने पहला लफ्ज जानते हैं क्या कहा था? जी हम ये तो मान रहे हैं कि अली को मार दिया गया, लेकिन ये समझ नहीं आई अली मस्जिद में करने क्या गए थे। सुनना मौला का वास्ता, अली का मस्जिद में काम क्या था? तुमने इस हद तक अली के खिलाफ दुश्मनी की, लेकिन ये बेचारे खुदा की कसम क्या समझते थे कि जब सैलाब का रेला टूटता है तो अपने मुकाबले में आने वाली हर चीज को तिनके की तरह बहा के ले जाता है। अब मेरे मौला की शहादत के बाद 1400 साल से जो अली पातशाह के फजाइल का समंदर टूटा, वो तासुब के बंद वाली दीवार टूटी और अली के फजाइल का समंदर जड़ा, तो मुकाबले में जो चीज आई वो खुश्क तिनके की तरह बह गई। यहां से अली के फजाइल के समंदर आए, मुकाबले में ताज बह गए, तख्त बह गए, हुकूमतें बह गई, मौलिक बह गए, झूठ लिखने वाले बह गए, खजानों के संदूक बह गए। आज दुनिया जहां हो, मेरा पूछ वाला मतलब मौला के वास्ता मेरी कौम मेरी तारीफ करे। मैं बड़े तल्ख हकायक बयान करके जा रहा हूं, बड़ा जिगरा रख के। अब 1400 साल से दुनिया जहां देख रही है उसे अली मिल रहे हैं, जहां देख रही है उसे अली, हर जगह अली, हर जगह अली मिलेंगे। आप जरा निगाह लगा के देखिए, रसूल के मिंबर पे अली मिलेंगे, रसूल के बिस्तर पे अली मिलेंगे, इस्लाम की जंगों में अली मिलेंगे, जंगों की पहली सफा में अली मिलेंगे, पहली सफा में लड़ते हुए अली मिलेंगे, पर्दा महराज पर तुम्हें अली मिलेंगे, तुम्हें हक में अली, कुरान में अली, ईमान में अली, कायनात में अली, दीनियात में अली, इस्लामियात में अली, तुम्हें हर जगह पे अली मिलेंगे। तुम चलते आओ, तुम्हें मोमिन की जिंदगी में अली मिलेंगे, उसके दिल में अली मिलेंगे, उनकी मुश्किलों में अली मिलेंगे, मोमिन मर गया उसकी कब्र में अली मिलेंगे, बरज़ख में अली मिलेंगे, हश्र में अली मिलेंगे, पुल्ले सिरात में अली मिलेंगे, जन्नत के दरवाजे पे अली मिलेंगे, जन्नत के अंदर अली। भाई मुतला बंदा है ही नहीं जो हाथ नहीं उठा सकता आज किस में। अरे हर जगह अली मिलेंगे, पेश करिए ऐलान कर रहे हो दुनिया वाले, हर जगह अली मिलेंगे। ना दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाओ। वो आदिल जात है, वो आदिल करता है।
وضو شائفی ہے علا محل غیر ہی ظلمون، کسی بھی چیز کا وہاں ہونا جہاں سے نہیں ہونا چاہیے یہ ظلم ہے، اور ہر وہ چیز جہاں وہ ڈیزرو کرتی ہے وہاں ہو یہ عدل ہے۔ علی کے پاس عسکری کا دشمن علی کے سامنے کچھ نہیں، علی کا اپنا دشمن بھی علی کے سامنے کچھ نہیں، لیکن وہ دشمن اور تھے، خدا نے عدل کیا، اس نے علی کو فضیلت دی تو علی کے سامنے دشمن بھی ایسے تھے۔ یہ کیا کم دشمنی ہے کہ ایک ایسا بادشاہ جو اپنے سینے پہ ہاتھ مار مار کے کہہ رہا ہے ارے مجھ سے پوچھو، مجھ سے پوچھو اس سے پہلے کہ تم لوگ مجھے کھو دو، مجھ سے پوچھ دو۔ اور بیچ مجمع میں میرے مولا نے سلونی سلونی کا اعلان ایک موقع پہ نہیں کیا، تاریخ کہتی ہے سر میں شگاف ہے، میرے مولا بستر شہادت پہ اسبغ ابن نواتا علی علیہ السلام کا جانشار میرے مولا کی پائنتی کھڑا ہے، علی فرماتے ہیں اسبغ میرے قریب آ، اسبغ قریب آئے، علی نے اس کی کنائی تھا اسے اپنے پاس بٹھایا۔ میں جملہ کہہ رہا ہوں اور مولا کا واسطہ میں مایوس رہا ہوں، میں ٹوٹا ہوا دل نہیں لے کے جانا چاہتا، خدا کی قسم کمالیے سے میری تائید، میں داد کئی سی گاد میں ہوں، داد وہاں ہو جائے گی، لیکن مولا کا واسطہ مجھے بتانا صحیح کہ میری بات تم تک پہنچی کہ نہیں پہنچی۔ اسبغ کی کلائی تم مضبوطی سے تھام کے، فاتح خیبر نے فرمایا اسبغ ایک کام کر، مولا حکم کرے اسبغ جلدی کر کوفے کی گلیوں میں جا، کسی ایک کو ڈھونڈ کے بھی لے آ جس نے مجھ سے کچھ پوچھا۔ سلونی کا مزہ زیادہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے کیونکہ ضرب لگی ہے علی کے سر میں، دماغ ہوتا ہے سر میں، میں نے جو ہائے ہائے جو پہلے سمجھے انہیں میں سلام کروں، دماغ ہے سر میں، چوٹ کھائی ہے میں نے سر میں۔ فرمایا سلونی کا اعلان بستر شہادت پہ کر کے علی دنیا کو یہی تو بتانا چاہتا ہے جب سر میں اتنی گہری چوٹ کھا کر بھی علی کا دماغ متزلزل نہیں ہوا تو شیطان سوار
कभी 1980 वाली जाकरी छोड़ के 2024 वाली भी सुनते हैं मेरे भाइयों? कब तक उन पिछले सर्कल्स की गिनती चक्कर काटते रहेंगे? थोड़ा सा आगे निकलिए करवा ताकि मेंबर से बातें हो सके। तेरे हर बार पे शैतान था, अरे दुनिया को ऐसा कोई आदमी मिलेगा जो कह रहा है मुझसे कुछ पूछो? और बीच में जैसे यहूदी ने उठ के कहा, यार अली अगर आपके पास इल्म है तो मुझे बताएं कि आपका खुदा सब कुछ देखता है। अली फरमाते हैं, यूं तो उसकी सब पे नजर है लेकिन मैं अली ऐलान कर रहा हूँ कुछ ऐसा है जिसे वो भी नहीं देखता। दूसरे तो दूसरे अपनों ने कोनिया चलाई अली सन कितने फसा छोड़िया सारी जिंदगी अली रहने अली आखे खुदा भी कुछ नहीं देखता अपने बैगाने परेशान देखे सीना या तरफ तीन बार हाथ मार के मेरे मुर्शिद ने फरमाया ओ यहूदी आलिम सुन समझ याद रख मैं अली ऐलान कर रहा हूं मेरा अल्लाह ख्वाब नहीं देखता। मैं तो तालिब इल्म हूँ छोटा सा, बहुत बड़े बड़े लोग इस मिंबर पे खड़े हुए हैं, यार मेरी क्या हैसियत है? लेकिन मैं आपको अपना बता रहा हूँ, खुदा की कसम सहर हो जाए अगर मैं आपको सिर्फ आलिम अली सुनाऊँ। अली आलिम कितने बड़े थे सर, इतना ही पढ़ते थे जी? अच्छा मैं और नहीं यहाँ जरा रोज आ रहा के सारी ध्यान नेटफ्लिक्स पे कितने शाम ही आके मेरा अंदर लगा लग दूर दूर सवाल। अरे मुझसे कुछ पूछो, अरे मुझसे कुछ मान लो। बीच बच में से यहूदी उठा, ये इनका हुक्म पूरा कर रहा हूँ, डॉक्टर रेहान हाशमी साहब की बरसी भी पड़ा था और लगे हाथों पूरा करके आखिरी सवाल और मसाइल क्या वंस फायर यार्ड में, वंस फायर यार्ड में सूरज की धूप का जो वजन है वो 1000 टन है। 1 मिनट का सूरज की धूप का एक बंदे पर वजन 1000 टन है। लेकिन आपको फील इसलिए नहीं होता जब वजन चारों तरफ से बिल्कुल बराबर हो तो महसूस नहीं होता। बाल्टी को कुएं में फेंकिएगा, जब तक डोल पानी में रहेगा वजन नहीं महसूस होगा, पानी से बाहर आएगा हाथों में बोझ नहीं। लेकिन कभी आंख भर के देखो तो आंखों पे सूरज बोझ क्यों लगता है? ये साइंस का नहीं, ये शरीयत का कुलिया है, क्योंकि नूर का बोझ सिर्फ नूर महसूस है। सर मैनचेस्टर हिंदुस्तान की इंग्लिस्तान की एक शहर यूनिवर्सिटी का माजरत चाहता हूँ, मेरे जहन में उसका नाम नहीं आ रहा, मैं काफी बार उसका वहाँ पे एक साइंटिस्ट था जिसने कहा था 1 मिनट का वजन था सूरज की धूप का, एक बंदे पे 1000 टन है, ये जो जितने बैठे हैं इन पे कितना है? 1 मिनट का, मैं 2 मिनट अरे पास भी आते हैं पूरा करा लिया, पूरा पंजाब तो पाकिस्तान कितना वजन उसी तरह दस आए थे अफ्रीका यूरोप से बढ़ रहे आजम वसलीम क्या बने। उसने कहा था पूरी दुनिया के साइंटिस्ट और उलमा अपने अपने इल्म का जुज क्या मिलाए कुल, पूरी दुनिया का पानी बने स्याही और दरख्त और कोल्स बने कलम, तमाम कैलकुलेटर बन जाए कैलकुलेशन करने वाले और नतीजे निकालने के बाद पूरी दुनिया के लोग जमीन पे बन जाए हिसाब लिखने वाले, तो पूरी दुनिया के लोग मिलकर भी सूरज की धूप का अपने ऊपर पड़ने वाला 1 मिनट का वजन नहीं बता सकता। वो बंदा मजलिस में ना आया करे जो अपना वक्त और जाकिर की मेहनत पर बात करता है। हिदायत सोने के भाव की मिलती तो भाई मुर्तजा मैं लाकर अली के मुनकर के सामने रखता, मैं क्या करूं ये अल्लाह देता है, वरना फैसला तो हो गया। पूरी दुनिया के इंसान मिलकर जिस सूरज की धूप का 1 मिनट का वजन नहीं बता सकते, इन मौलवी साहबान से पूछे वो अली क्या होगा जिसने इसी डूबते हुए सूरज को उन्हीं के इशारे से
اشارے سے. یہودی عالم نے کھڑا کے سوال کیا, آخری سوال ہے جناب, گفتگو بہت لمبی ہے, انشاءاللہ پھر آئے تو جو شاعری کے حوالے سے حکم ہے وہ بھی پورے کریں گے اور جو دوسرے حکم ہیں. ابھی آخری سوال ہے میرے مولا کی حکمت پہ اور یہ آئے گا. یعنی آپ کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میری سمجھ میں نہیں آئی. اس یہودی نے سوال کیا کہ آپ کیا تھا فرما گئے تھے, کون تو نبی ہے وہاں تھا وہ بین الماء والتین. ارے میں تو اس وقت بھی صرف تھا نہیں بلکہ نبی بھی تھا. اچھا خاصا بول رہے تھے. جب حضرت آدم علیہ السلام مٹی اور پانی والے پروسیس میں علی فرماتے ہیں کہ تو یہودی سب سوال پہ حسن کا سوال یہ ہے کہ اگر یہ اس وقت بھی نبی تھے تو پھر یہ رہتے کہاں تھے, ان کی رہائش کہاں تھی. آپ لوگوں نے بہت اچھا سنا ہے مولا کی قسم, میں نے پوری کوشش کی ہے کہ اپنی طرف سے آپ کو اچھی سے اچھی بات سنو. آخری بات ہے میری حفیظ چنگی ہو گئی میں مذاق کر رہا ہوں. علی فرماتے ہیں میں بتاتا ہوں, سب سے پہلے خدا نے اپنے حبیب کے نور کو خلق کیا, اس کے بعد اس نے اپنی قدرت کاملہ سے کچھ حجاب کرا, اس نے ایک ایک ہزار سال تک ایک ایک حجاب میں میرے آقا کے نور کو رکھا. ایک ہزار سال آپ کی ہماری گھڑی کی ٹک ٹک کا سال نہیں. البرٹ آئنسٹائن کی تھیوری تھی, وہ جو تھیوری تھی E=mc², جس میں روشنی کی رفتار اس نے پکڑی تھی, جس میں نظر کا فاصلہ بھیا لائٹ ایئر ایک سیکنڈ میں 186,000 miles اور تقریباً کوئی 3.5-4 lakh something kilometers ایک سیکنڈ کا فاصلہ ہے. علی فرماتے ہیں وہ نوری سال 1,000 میرے آقا نے کسی حجاب میں سبحان ربی تعالیٰ پڑھا, کسی میں سبحان ربی العظیم پڑھا, کسی میں سبحان ملک الملان پڑھا, کسی میں سبحان عظیم بول کے. تسی ڈر گئے ہو گھر والے, لگتا ہے میں سال دیر کے نہ بیٹھا. کسی میں سبحان عظیم بول کے بل ملبوط پڑھا. علی فرماتے ہیں 20 حجابوں میں میرے آقا کا نور 1,000 نوری سال تک اس کی تسبیحیں کرتا رہا. علی فرماتے ہیں گل شروع سے گل مک گئی. علی فرماتے ہیں اب سن, اگر تم نے پوچھا ہے اگر تیرا کلیجہ برداشت کر دوں. علی فرماتے ہیں اللہ نے سب سے پہلے اپنے حبیب کے نور کو حجاب قدرت میں رکھا, حجاب قدرت کے بعد حجاب رحمت میں رکھا, حجاب رحمت کے بعد حجاب عصمت میں رکھا, حجاب عصمت کے بعد حجاب عزت میں رکھا, حجاب عزت کے بعد حجاب عصمت میں رکھا, حجاب عصمت کے بعد اندر تھا یہ حجاب عصمت کے بعد حجاب سیادت میں رکھا, حجاب سیادت کے بعد حجاب انابت میں رکھا, حجاب انابت کے بعد حجاب صبر میں رکھا, حجاب صبر کے بعد حجاب مزید میں رکھا, حجاب مزید کے بعد حجاب حیا میں رکھا, حجاب حیا کے بعد حجاب رضا میں رکھا, حجاب رضا کے بعد حجاب وفا میں رکھا, حجاب وفا کے بعد حجاب عطا میں رکھا. علی فرماتے ہیں حتی 20 حجابوں سے جب میرے آقا کا نور اس ذات کی 1,000 سال تک تسبیح کرنے کے بعد باہر آیا تو یہودی یہ وہ حسین ٹائم تھا جب اللہ نے اپنے حبیب کے نور کو سامنے رکھا. اس نے کچھ نہیں کیا, وہ دیکھتا بھی گیا, وہ خطاب بھی دیتا گیا, وہ دیکھتا بھی گیا, وہ فرماتا بھی گیا, تو ہی خلق اول ہے, تو ہی خلق اول ہے, تو ہی خلق اول ہے, تو ہی خلق رسول ہے, تو ہی نبیوں کا خاتم ہے, تو ہی باعث تخلیق العالم ہے, تو ہی سرور کائنات ہے, تو ہی موصل کائنات ہے. علی فرماتے ہیں یہ اتنا پیارا ٹائم تھا, وہ خطاب دے رہا تھا, جواب میں میرے آقا کا نور شکرانے کے سجدے ادا کر رہا تھا. خطاب آ رہے تھے سجدے جا رہے تھے, خطاب آ رہے تھے سجدے جا رہے تھے, خطاب موبائل تل رہے تھے ہاتھ اٹھتے تو میں چلے آؤں, خطاب آ رہے تھے سجدے جا رہے تھے, خطاب آ رہے تھے سجدے جا رہے تھے. علی فرماتے ہیں پھر ایک ایسا ٹائم آیا جب بہت وقت گزر گیا تو خدا نے خطاب تمام کیے, جب خطاب مکمل ہوئے تو میرے آقا کے نور نے آخری شکرانے کا نفل ادا کر کے سجدے سے سر اٹھایا. علی فرماتے ہیں خطاب بھی مکمل ہو گئے اور سجدے بھی مکمل ہو گئے. پھر ایسا حسین ٹائم آیا اس نے کچھ نہیں کیا, وہ بس اپنے حبیب کو دیکھتا گیا, دیکھتا گیا, دیکھتا گیا, دیکھتا گیا, دیکھتا گیا. بھائی مرتضیٰ میں تکلیف دے رہا ہوں, سال میں پہلی بار مجھے بندہ بتائیے جو میرے مولا سے مانگ کے کھاتا ہے وہ آ. اس ٹائم پھر بننے والے کو جب وہ عاشق ہوا تو بننے والے کو
निगाहें वाले की निगाहें बेनिगाही की गर्मी का एहसास होगा। निगाहें बेनिगाही की गर्मी, निगाहें कमाल ये किस बंदे को निगाह बंदा तो क्या बच्चे मारा, निगाहें बेनिगाही की गर्मी महसूस हुई। जब नूर को निगाहें बेनिगाही की गर्मी महसूस हुई तो फिर आया पसीना, जब पसीना आया तो उसके कतरात की तादाद थी 123,999 यानी एक कम 124,000। अब अंदर सरपरस नहीं होता था, मैं एहलिका के कमाली का गिरदो नवा को बताना चाहता हूँ इश्क क्या होता है या इश्क की डेफिनेशन क्या है। हम बेचारों ने तो 2024 में इश्क बदनाम कर दिया खुदा की कसम, इश्क क्या है। पवार यार शाह जी की कब्र को खुदा ठंडा रखे ना तुम्हारे वाले, वो बात ही खत्म कर गए। वो फरमा कहते बस दुनिया में या इश्क इन्होंने उससे किया या उसने इनसे किया, उसके अलावा न किसी से हो सका न कोई कर सका न किसी के बस की बात थी। उसने सोचा मैंने किया है इश्क मेरे महबूब, इश्क क्या है ये मेरा देखिए, मेरे महबूब मेरी मोहब्बत को पहला पहला आया है पसीना, पसीना महबूब का दूर की बात अपना भी अच्छा नहीं लगता। अब इश्क क्या है, अल्लाह ने कहा मेरे हबीब का पहला पहला पसीना है, पसीना जाया हो जाए तो मोहब्बत की तो ही ना पसीना। अरे कमालिये मौले का रास्ता यार, अल्लाह ने कहा पसीना जाया करूं तो मोहब्बत की इश्क की तो ही न जाएगी। अब मुझे हर हाथ बोलना चाहिए, अल्लाह ने कहा हम पसीना जाया नहीं करते, हम पसीने के एक एक कतरे को इकट्ठा करते हैं और एक एक कतरे के बदले में चलो आदम बनाते हैं, नूह बनाते हैं, मूसा बनाते हैं। मूसा कैमरा मैन मेरा भाई फेर कैमरा पे हाथ बस से नहीं जाना, ईसा बनाते हैं, मूसा बनाते हैं, यहया को आपका चुप रहना बनता है, बा खुदा आपका चुप रहना बनता है। मैं इतना जोर अपने जाया तो नहीं जाने दूंगा, मैं आपको भी साथ मिला के चलूंगा। मेरे भाई पसीना, इस पसीने की क्या वैल्यू है, जिस पसीने से अल्लाह ने ये तमाम अंबिया खल्क की हो, पसीना अपना हो या ये है, ये मुझे भी आ रहा है आपको भी, ये आया ये झटक लिया, ये झटकना है इसका नतीजा, ये है इसकी हकीकत, ये है इसकी कीमत, ये है इसका रिजल्ट और ये भी है इसकी वैल्यू। अपना भी है तो अच्छा नहीं लगता, ये आया ये झटक दिया। मैं तेरे अली के पास हस्ती के बाद रख सर पे कुनाले, मुझे बता ओए क्या तो हस्ती मुझ जैसा हो सकती है, ओए जिसकी झटकी हुई खैरात को यूसुफ दे दे, दोनों चेहरे कोई नहीं कहता आप शिया हो, जो शिया
शिया है वो शिया रहे, जो अहले सुन्नत है वो अहले सुन्नत रहे। शिया सुन्नी होना जरूरी नहीं है, वंड शिया सुन्नी नहीं, वंड हुसैनी ते यजीदी। आप जहां हैं आप वहां रहे, आप फैसला कर लें कि आपने पानी पिलाने वालों में रहना है या पानी बंद करना है। बड़े दुख की बातें हैं ये, सामाजिक ट्रेजेडीज हैं, मजहब बंदों ने बनाए हैं, दीन खुदा ने। दुनिया चराग लेकर भी ढूंढे ना, दुनिया को अब वो बादशाह नहीं मिल सकता जो अपने कातिल को भी शर्म। बेटा हसन इस पैमाने में क्या है? बाबा शरबत शीरीन मीठा पानी। अली फरमाते हैं हसन है मेरा कातिल लेकिन घबराए। आप सर अपने अंदर सोच के बताइए, माह रमजान मुबारक इबादतों का महीना, खुदा का महीना, मेहराब इबादत और इंसानियत में से सबसे अफजल इंसान के सर के सर। इतना रोना है मेरे भाई, और तो रोना ही नहीं। आपको इस्लाम में दो चेहरे मिलेंगे, एक ऐसा बादशाह जो अपने कातिल को शरबत शीरी पेश करे, और उसी बादशाह का बेटा तपते सहरा में अपने दम तोड़ते बच्चे के लिए पानी का। दोस्तों अजीजों बच्चों परदेदारों की नौकरी मेरी मखदूमा अपने बारगाह में कबूल फरमा दें, तो बीबियाँ कबूल फरमा दें, मेरे यकीन है मेरी मखदूमा अपने बाबा का पुरस्कार देने के लिए मसूरात के पर्दे में तशरीफ रखना। और खुदा की कसम अजीब गुर्बत है अली की बेटी, कायनात आदम वालों में दो ऐलान ऐसे गुजरे जिन पे अर्श फर्श निकली जाती है। पत्थर में उस बंदे के सीने में जो हाय भी न करे। एक ऐलान ये हुआ अली शहीद हो गए, दूसरा ऐलान बड़ा कि दो ऐलान बड़े दर्दनाक हैं। अर्श फर्श दिन पे रोया, एक ये कि अली शहीद हो गए, दूसरा ये कि हुसैन शहीद हो गए, रख मेरे सर पे कुरान। ये दोनों ऐलान ज़ैनब आलिया ने अपने कानों से सुना। शहादत आखिरी बंदे का हक है, मैं शहादत भी नहीं पढ़ूंगा, मैं जरबत भी नहीं पढ़ूंगा, लेकिन मैं कूफा के हालात आपको बताना चाहूँगा। जरबत से पहले पहले मेरा मसाइल खत्म हो गया, और मुझे मौला की कसम मैं कतई कोई टारगेट नहीं रख के पढ़ रहा हूँ। मौला जिंदगी छीनने के मिंबर पे इसलिए से आता हूँ कि पहले वाले से ज़्यादा दाद मिले या बाद वाले को कम दाद मिले। मेरी मखदूमा जिंदगी छीनने के आगे मोहम्मद की खैरात है, किसी का अपना अपना कासा है, यहाँ से शादी कोई भी वापस नहीं जा रहा है, उस नीयत के मुताबिक मेरी मखदूमा कुछ ना कुछ देती। उस करीम को किसकी अदा पसंद है, किसको नहीं पता। ये मेरे बंदे बातों में मुझे फकत मैं ये मानूंगा, मेरे दामन में अपना नसू रहिएगा, मेरी बख्शिश का सामान हो, आप जैसे रोना चाहें वैसे रहो, लेकिन एक आंसू मेरी बख्शिश की जरूरत मेरे दामन में रहेंगे। अली अलैहिस्सलाम जब 40 हिजरी का माह रमजान आया, तारीख के लिए सारी औलाद ने अली अलैहिस्सलाम को बिठाया, बेटे पीछे बेटियों आगे, बाबा बाबा जब से ये माह रमजान आया है आपकी तकरीरों से डर लग रहा है।
باپ خدا تاریخ کا سب سے بڑا اعلان ہے فوز تو میرا پھر کعبہ. اس سے بڑا جملہ اور علی ہے جو یہ جملہ کہہ سکتے ہیں جس نے 87 جنگیں جیتی ہیں. اس نے 87 جنگیں جیت کر دی. یہ جملہ نہیں کہا تو اس نے سجدے میں سر پہ زر کھا کر کہا ہے علی آج کعبے میں. آپ علی علیہ السلام کا ایجنڈا دیکھ رہے ہیں؟ آپ میرے مولا کی پالیسی پہ غور کریں کہ علی علیہ السلام کا مقصد کیا تھا. میں ممبر پہ اعلان کر رہا ہوں میں مذہب چھوڑنے کے لیے تیار ہوں, مجھے کوئی بندہ ثابت کر دے. تمام عمر علی علیہ السلام دنیا کے کسی شخص سے پرسنل دشمنی میں رہی نہیں. علی نے جب مارے ہیں اس کے دشمن پر نہیں, علی نے ذاتی دشمنی کسی کے ساتھ میرے مولا امیر علیہ السلام نے نہیں لکھی. جس کو بھی مارا ہے وہ دشمن خدا, وہ دشمن رسول خدا. اولاد نے رونا شروع کیا, بابا بابا آپ ہر وقت گریا کرتے, بابا آپ تک آئی میں بیٹھتے, بابا آپ کے خود خود سے ڈر لگ رہے, بابا کیا مانا. کوفہ کی زمین میں زلزلہ آیا, میرے مولا کے جواب میں پھر کہہ رہا ہوں کہ علی جیسے آدمی ہوں جو اتنے اختصار کے مالک ہیں, بیٹی کو ان کے سر پہ ہاتھ رکھ کے میرے امام نے کچھ نہیں کہا. میری ماں کی ہائی نکلی اور روتی فرماتے ہیں زینب کلثوم بس اتنا بتانا چاہتا ہوں زیادہ دن گزر رہے تھوڑے رہے. شہادت آخری پڑے گا, میرا وعدہ ہے میں زینب سے بھی پہلے پہلے کوفہ کے حالات بتاؤں گا. میرے مولا علیہ السلام کی جو روٹین تھی ماہ رمضان المبارک میں وہ یہ تھی کہ زہرین کی نماز کے بعد اپنے جانشینوں کو بٹھا کر علی درس دیا کرتے تھے, خوف خدا دلایا کرتے تھے, آداب زندگی سکھاتے تھے. ایک دن درس تمام ہوا, لوگ اٹھ کے جا رہے تھے, ایک بندہ مسجد میں داخل ہوا, اس نے میرے مولا کو سلام کیا. علی علیہ السلام نے اسے ایسے جواب دیا ایسے جواب دیا کہ تمام مسجد متوجہ ہو گئی. علی فرماتے شخص کو پکڑ کے میرے قریب لایا. جب پکڑ کے قریب لایا گیا علی علیہ السلام نے اس کی طرف دیکھا. علی علیہ السلام نے اس کی طرف دیکھ کے فرمایا بندہ خدا مجھے اپنا اور اپنے باپ کا نام بتاؤ. جس کا ذہن مجلس میں حاضر ہے وہ پہلے پہنچے گا, آپ کی ہائے پہلے نکل دے گا. جس کا ذہن مجلس میں اندر سر حاضر ہے وہ پہلے ہائے کرے گا. اپنا اور اپنے باپ کا نام بتاؤ. وہ پہلے تو حیران ہوا پھر اس نے اطمینان رکھے گا مولا میرا نام عبد الرحمان ہے, مولا میں ملزم کا بیٹا ہوں. علی تو وہی ہے نا جو قبیلہ مران سے تعلق رکھتا ہے. جی مولا میں وہ کیڑا بڑا کریم ہے علی, مولا میں وہی مرادی قبیلہ آج بھی یمن میں عبد الرحمان ابن ملزم کا قبیلہ ابھی تک آباد ہے, اس کے دار الخلافہ کے نام میں وہاں پہ وہ رہتے ہیں مرادی قبیلے کے نام سے. خدا اس ملعون پہ لعنت کرے, اللہ کا رسول اس پہ لعنت کرے, اس کا قبیلہ آج تک مرادی قبیلے کے نام سے. اگر تو وہی ہے نا عبد الرحمان ملزم کا بیٹا قبیلہ مراد سے تعلق رکھنے والا. جی میں وہی ہوں. کون ہے وہ بندہ جو آئے ہمارے بزرگوں پر؟ علی رو کے فرماتے تجھے یاد ہے جب تو بہت چھوٹا ہوتا تھا ایک دن تیری دایا تیری دائی جو یہودی تھی وہ تجھ پہ غضبناک ہوئی تھی اور اس نے تیرے منہ پہ تماچے مار کر کہا تھا بہت جلد تو ناکہ سالے کی ٹانگیں کاٹنے جا رہا ہے. مولا میرے ماضی کی خبر آپ کو کیسے پتا ہے؟ علی فرماتے ہیں عبد الرحمان میں علی ہوں, تو نے مجھے نہیں پہچانا, میں تیرے ماضی سے بھی واقف ہوں, میں تیرے مستقبل سے بھی واقف ہوں اور میں تجھے پہلے بتا رہا ہوں کہ جو تلوار تو نے اپنی کمر سے باندھی ہے نا بہت جلد تیرے ان ہاتھوں سے اور تیری اس تلوار سے میرے سر میں شناف پڑے گا. میں تعریف کر کے تڑپ کے رہ گیا. مولا میں آپ کا جانشار, مولا میں آپ کے پیچھے نماز پڑھنے والا, مولا میں آپ کے لشکر میں کتنی جنگیں لڑنے والا, مولا میں آپ کی فوج کا سپاہی. باپ خدا یہ جملہ علی کی کریمی دیا رہی بڑی ہائی کر رہا, یہ جملہ فقط علی کہہ سکتے ہیں. اندر سارا بھائی دیکھیے گا جملہ سنیے گا. مولا میں آپ کو ضرب ماروں گا علی علیہ السلام اگر آپ کو لگتا یہ جملہ فقط علی کہہ سکتے ہیں کوئی نہیں کہہ سکتا. ہر بندہ یا خدا کا واسطہ ہائے کرے. مولا آپ کو لگتا ہے نا کہ میں ماروں گا, مولا پکڑے میری تلوار, مولا ابھی میرا سر کاٹے. علی فرماتے ہیں عبد الرحمان میں تجھے نہیں ماروں گا اور یاد رکھوں علی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا. میں نے یہ خبر رسول سے سنی, رسول نے اللہ سے سنی, مجھے خود بتا میں تجھے کیسے ماروں. عبد الرحمان مجھے اللہ ہے, مجھے اللہ نے یہ تو بتایا کہ تو میرا قاتل ہے لیکن خدا نے یہ نہیں بتایا کہ میں تیرا قاتل ہوں. خدا یہ علی کہہ سکتے ہیں, یہ علی کے سوا دنیا میں کوئی نہیں کہہ سکتا. عبد الرحمان مجھے یہ بتایا گیا کہ تو میرا قاتل. ہم آل محمد کا مزاج ہے, ہم کا
कभी भी मुजरिम को जुर्म करने से पहले सजा दे। चला जा यमन की जाने पर कर इस्तगफार, दूर चला जा, हो सकता है खुदा तुझ पर रहम। और फिर आ गया 40 हिजरी का माह रमजान। अव्वल अव्वल दिन थे मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हुसैन को बुलाया और हुसैन की दाढ़ी चूमनी शुरू की। बाबा अली आप मेरी दाढ़ी क्यों चूमते हैं? फरमाया एक बार तुम्हारे नाना ने मेरी दाढ़ी चूमी थी। मैंने पूछा था रसूल खुदा मेरी दाढ़ी क्यों चूमते हैं, और रसूल ने फरमाया दरिया अली एक माह रमजान ऐसा आएगा तुम्हारी ये दाढ़ी तुम्हारे खून से सुर्ख हो जाएगी। हुसैन मुझे बता मैं तेरी दाढ़ी क्यों न चूमू, मेरी दाढ़ी तो एक मेरे खून से सुर्ख होगी और तेरी दाढ़ी कभी अकबर के खून से। Thank you.